बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन तज्तनिबू कबाइरा मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा। हम्दो सलात के बाद गुज़िश्ता कई हफ़्तों से हमारा ये दर्स का सिलसिला जारी है। आज के दर्स से हम मुस्तकिल एक किताब का दर्स का आगाज़ कर रहे हैं। किताब का नाम किताबुल कबायर है। इमाम ज़हबी रहमहुल्लाह जो मशहूर व मारूफ़ इमाम गुज़रे हैं, सियर आलामिन नुबला, आप किताब का नाम अक्सर सुनते रहते होंगे। इस किताब के मुसन्निफ़ वही हैं और उन्हीं की ये किताब है। ये किताब ममलकत सऊदी अरब से उर्दू ज़बान में वहाँ की वज़ारत इस्लामी से छपी हुई है और ये किताब उसका इख्तिसार है। हम मुफस्सल तौर पर इस किताब का दर्स करेंगे जिसमें कबीरा गुनाहों को जमा किया गया है। तो कबीरा गुनाहों के एतबार से आज के दर्स में बुनियादी तौर पर हम ये जानेंगे कि कबीरा गुनाह से बचना एक मुसलमान के लिए ज़रूरी क्यों है। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन तज्तनिबू कबाइरा मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम। अगर तुम उन बड़े गुनाहों से बचोगे जिससे तुमको मना किया गया है, यानी जिससे तुमको रोका गया है, तो हम तुमसे तुम्हारी छोटी छोटी बुराइयाँ यानी जो छोटे गुनाह हैं हम उसको तुमसे दूर कर देंगे, यानी उनको माफ़ कर देंगे। वनुदखिलकुम मुदखलन करीमा, और तुमको एक इज़्ज़त वाली जगह हमें दाखिल करेंगे, यानी जन्नत में दाखिल करेंगे। इस आयत से कई फ़ायदे मालूम होते हैं। पहला फ़ायदा ये मालूम होता है कि गुनाह की दो किस्में हैं, एक कबीरा गुनाह और एक सगीरा गुनाह। और दूसरा फ़ायदा ये मालूम हुआ कि कबीरा गुनाह से बचने की वजह से अल्लाह ताला सगीरा गुनाह को माफ़ करता है, यानी सगीरा गुनाह से बचना कबीरा गुनाह के कफ़ारे का सबब व ज़रिया है। तीसरी बात ये मालूम हुई कि जो लोग कबीरा का इर्तिकाब कर लेते हैं लेकिन सगीरा से बसा औक़ात नहीं बच पाते, फितरी कमज़ोरी की वजह से वो सगीरा का इर्तिकाब कर लेते हैं और सगीरा से तौबा नहीं कर पाते, तो उसके बाद भी अल्लाह तबारक व तआला उनके बाज़ नेकियों की वजह से उनको माफ़ करेगा और उनको ऐसी जन्नत में दाखिल करेगा जो इज़्ज़त वाली है, यानी इज़्ज़त वाली जगह में उनको अल्लाह ताला दाखिल करेगा। तो इससे ये मालूम होता है कि जो मुसलमान ये चाहता है कि अल्लाह तबारक व तआला दुनिया के साथ उखरो उसको आखिरत में इज़्ज़त दे, तो उसको चाहिए कि बड़े गुनाहों से इज्तनाब करे। बड़े गुनाह क्या हैं? नमाज का तर्क करना बड़ा गुनाह है। अभी ख़ुदकुशी हमारे बिल्कुल आम सी हो गई है। आप देखिए कि इसका रुझान कितना बढ़ता चला जा रहा है। और चोरी, हमारे यहाँ जुए की बहुत सारी शक्लें मोबाइल में आम हो गई है। पहले सड़क चौराहों पर लोग जुआ खेलते हुए नज़र आते थे, अब मोबाइल में वो चीज़ें आम हो गई है। उसकी तफसीलात का जानना, चोरी की बहुत सारी शक्लें हमारे समाज में हैं, ज़िना की बहुत सारी शक्लें हैं और बहुत से गुनाह ऐसे समाज में आम हो गए हैं कि इस दौर में, जिस दौर में हम जी रहे हैं, उन गुनाहों की कबाहत उसके ज़्यादा होने की वजह से कम हो गई है। मैं एक मिसाल आपको दूं कि हमारे यहाँ जो इनलीगल फ्रेंडशिप होती है, रिलेशन बनाते हैं लड़का लड़की आपस में, आप देखिए स्कूल में, कॉलेज में कोई बात नहीं है, घर में लड़कियां अब गैर महरम लड़के से बातचीत कर रही हैं, इतना बड़ा मसला आज समझा नहीं जाता है। क्यों नहीं समझा जाता? इसलिए कि उसकी कबाहत से हम वाकिफ़ नहीं हैं। ये मामला बढ़ते बढ़ते ये हो गया आज के समाज में, माशरे में ये ख़बरें आ रही हैं कि मुस्लिम लड़कियां गैर मुस्लिम लड़कों से शादी रचा रही हैं। अभी पिछले हफ्ते एक बंगाल की एक रिपोर्ट शाये हुई कि एक लड़की ने एक लड़के से शादी की जो गैर मुस्लिम था। शादी के चंद दिनों के बाद कुछ मामलात हुए, लड़की ने कहा अपने घर फ़ोन करके मुझे वापस बुला लीजिए, मुझसे गलती हो गई। लड़की ने जाना चाहती थी, ससुराल वालों ने जाने नहीं दिया। फिर जब लड़की के माँ बाप पहुँचे तो हीले बहाने होने लगे, उनको वापस कर दिया गया। दूसरे दिन लड़की ऐसी हालत में पाई गई जिसको ये बावर कराया गया, ये समझाया गया कि ये ख़ुदकुशी का मैटर है। लड़की ने ख़ुदकुशी की या ससुराल वालों ने मार दिया, जो भी मामला रहा हो, लेकिन उसको बताया गया कि लड़की ने ख़ुदकुशी कर ली। आप अंदाज़ा लगाइए कि ये चीज़ें समाज में आम होती जा रही है। तो इससे बचाव का, इसकी रोकथाम का ज़रिया क्या है? ये हमारे दुरूस हैं, ये हमारी मस्जिदें हैं। तो बताया रहा था कि बड़े गुनाहों से इज्तनाब करना छोटे गुनाहों से कफ़ारे का सबब व ज़रिया है। इस सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2-3 हदीस और देखते हैं, फिर इख्तिताम की तरफ आएंगे कि अल्लाह के रसूल ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा था कि इत्तक़िल महारिम तकुन अअबदन नास। अबू हुरैरा, तुम अल्लाह की मुहर्रमात हराम करदा चीज़ों से बचो। क्यों बचो?
کہ جب تم بچو گے تو سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے۔ آج ہمارے سماج میں سب سے بڑا عبادت گزار کون آدمی ہے؟ جو زیادہ نمازیں پڑھتا ہے، ظاہری شکل و صورت اس کی اچھی ہے، کرتا پاجامہ پہن لے تو تقوی کا لباس ہو گیا یہ، اب وہ برائیاں کر رہا ہے، تنہائی میں گناہ کبیرہ کر رہا ہے، جلوت میں کر رہا ہے، لوگوں کے سامنے کر رہا ہے، اس کو احساس نہیں ہے۔ یہ پتہ چلا اس حدیث سے کہ اگر آدمی اللہ تعالیٰ کے یہاں حقیقی معنوں میں عبادت گزار بننا چاہتا ہے تو اس کو اللہ کے حرام کردہ کاموں سے بچنا پڑے گا، اور یہی صورت ہے جو اس کو اللہ تعالیٰ کے یہاں مقرب بناتی ہے۔ اور ایک بات اور بھی یاد رکھیے گا کہ آدمی جتنے بڑے گناہوں سے جتنا بچے گا، جتنے بڑے گناہوں سے جتنا بچے گا اتنا وہ متقی ہوگا۔ بہت بڑا گناہ ہے، اس سے بچ رہا ہے، اتنا بڑا متقی ہے۔ تو جیسے جیسے گناہوں سے بچنے میں درجات ہوں گے ویسے ویسے تقوی میں درجہ ہوگا۔ تو گناہوں سے بچنا یہ ضروری ہے، اس میں کبیرہ گناہ سے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ، ان سے مروی ہے، علامہ البانی نے صحیحہ میں ذکر کیا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میری امت میں سے کچھ لوگ قیامت کے دن تہامہ پہاڑ کے برابر، جبل تہامہ کے برابر نیکیاں لے کر حاضر ہوں گے، لیکن ہوگا کیا کہ اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو گرد و غبار بنا کر ہوا میں اڑا دے گا۔ حضرت ثوبان کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ان لوگوں کے بارے میں بتائیے اور کچھ تفصیل سے بتائیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمیں کوئی بات معلوم نہ ہو اور ہم ان لوگوں میں شامل ہو جائیں۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ تمہاری قوم کے لوگ ہوں گے اور تم میں سے ہوں گے، اور وہ ایسے عبادت کرتے ہوں گے جیسے رات کو تم عبادت کرتے ہو، یعنی وہ تہجد گزار لوگ ہوں گے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ معاملہ دراصل یہ ہوگا کہ وہ تنہائی میں اللہ تعالیٰ کے حرام کاموں کو کر لیا کریں گے۔ آپ اندازہ لگائیے کون لوگ ہیں یہ جو تہجد گزار ہیں، نیک ہیں، جن کے تقوی کا، پرہیزگاری کا سماج میں غوغا ہے اور شہرت ہے کہ بہت متقی آدمی ہے۔ جب تنہائی میں آتا ہے موبائل میں کیا دیکھ رہا ہے، تنہائی میں جا رہا ہے کون سے گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے، تنہائی کے گناہ، بڑے گناہ آخرت میں اس کی تمام نیکیوں کے ختم ہونے کا ذریعہ بن گیا۔ اس سے یہ معلوم ہوا کہ کبیرہ گناہ انسان کے جنت میں جانے سے مانع بن سکتے ہیں، اسی لیے اس سے بچنا ضروری ہے۔ حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ عنہ سے کے بارے میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ نیکی اور خیر کے بارے میں سوال کرتے تھے کہ نیکی بتائیے ہم اسے کریں، لیکن یہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیشہ شر کے بارے میں سوال کرتا تھا۔ کیوں؟ تاکہ میں اس سے بچ سکوں۔ گویا کہ شر کا آدمی علم حاصل کرے اس لیے کہ وہ شر سے اپنے آپ کو بچا سکے۔ تو شر سے بچاؤ کے سلسلے میں سے ایک عظیم الشان سلسلہ جو انشاءاللہ بہت ہی برکت والا ہوگا، خیر والا ہوگا، ہم آئندہ ہفتے سے شروع کرنے جا رہے ہیں۔ ہمارے آئندہ ہفتے کا جو درس ہوگا وہ گناہ کے اصول اور ضابطوں پر مشتمل ہوگا کہ کوئی جو عمل ہے، کوئی برائی ہے تو وہ گناہ کیسے بنتی ہے، کبیرہ کب ہوتی ہے، صغیرہ کب ہوتی ہے، کبیرہ ہے تو اس کے نقصانات کیا ہیں، صغیرہ ہے تو اس کے نقصانات کیا ہیں، پھر کبیرہ صغیرہ کی تقسیم کیوں کی گئی ہے، ایسی بہت ساری علمی تفصیلات ہیں، انشاءاللہ وہ آئندہ درس میں آئے گی۔ اس کے بعد پھر باقاعدہ ہم اس کتاب کا آغاز کریں گے اور ایک ایک گناہ، اس کی قباحتیں اور اس میں جو شریعت اسلامیہ نے اس کے جو نقصانات بیان کیے گئے اور اس کا جو حکم ہے اس کو تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ میں ایک ایک درس میں بیان کروں گا۔ بیچ بیچ میں کبھی انقطاع ہوگا، یعنی کوئی حالات کے اعتبار سے کوئی عنوان مزید نیا آ گیا جس کی ضرورت ہوگی تو اس میں انقطاع ہوگا، پھر آئندہ ہفتے سے پھر اسی پہ مستقل اسی پہ درس ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے وہ ہمیں نیک عمل کی توفیق سے نوازے، آمین، وصلی اللہ علیہ وسلم۔